أدركني يا رسول الله يا رسول الله انزل حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إنني في بحر هم مغرق قز يدي يا سيدي ساهلنا أشكالنا يا ربنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير يا رب الكعبة يا رب المصطفى يا رب العليا ہم گناہ گاروں کے رب سیاہ گاروں کے رب مولا تیری گناہ گار سیاہ کار ریاں کار بدکار خطہ کار ہر طرح سے بیکار بندیاں تیری بارگاہ میں حاضر ہیں مولا ہم نے اپنے گناہ آلود ہاتھوں کو وجود کو زبان کو تیری بارگاہ میں پیش کر دیا اس یقین پر کہ تو رحمان ہے تو رحیم ہے تو کریم ہے مولا تجھے اپنی رحیمی کا صدقہ کریمی کا صدقہ تجھے شہر رمضان کا واسطہ مولا الہی ہم سب کی کلی دائمی مغفرت فرما دے مولا ہمارے گناہوں کو بخش دے ہماری خطاؤں کو بخش دے ہماری لغزشوں کو بخش دے اعتراف ہے مولا ہم نے ساری زندگی گناہوں میں گزاری ہماری صبح ہماری شامیں ہماری راتیں گناہوں کی نظر ہے مولا ہمارا ایک ایک عضو مبتلا گناہ ہے رب کریم ساری جہاں کے گناہ سمیٹے تیرے در پہ آ کے بیٹھے ہیں مولا کرم فرما دے کرم فرما دے رحم فرما دے ہم گناہ گاروں پر اپنی بخشش و مغفرت کی بارش برسا دے مولا ہم پر انوار و تجلیات کی بارش برسا دے مولا ہم پہ اپنے فضل کی بارش برسا دے رب کریم تو بڑا کریم ہے بس رمضان جا رہا ہے بس رمضان جانا ہی چاہتا ہے رب کریم کئیوں کو بد نصیب نہ ٹھہرے جو رمضان کا حق نہ ادا کر سکے تجھ کو نہ منا سکے مولا تو کرم کر دے رحم کر دے مولا ان گزرتی ساعتوں کا واسطہ ہمارا شمار بھی ان بے شمار لوگوں نے کر دے جن کو تو نے معاف کروا دیا ہے جن پہ تو نے اپنے کرم کی بارش برسا دی ہے مولا میرے پاک پروردگار ہم گناہ گاروں سے کیا حساب لینا ہم بھی کسی حساب میں ہیں رب کریم تو کرم کر دے ہم اپنی جھولیاں پھیلائے بیٹھے ہیں ہم اپنے دامن پھیلائے بیٹھے ہیں مولا تیرے در پہ آ گئے در بدر ہو مولا در در کے ٹھکرائے ذلیل و خوار ہوئے تیری بارگاہ میں آ بیٹھے ہیں الہی بستر لگا دیا ہے اس یقین پر کہ تو ہی کریم ہے تو ہی رحیم ہے مولا تجھے بدوحا کا واسطہ واللئی کا واسطہ رمضان کا واسطہ قرآن کا واسطہ ہماری مغفرت فرما دے ہماری کلی دائمی مغفرت فرما دے میرے مولا گناہوں کی نفوست نے ہمیں تجھ سے دور کر دیا
मौला हम गुनाह के मरीज बैठे हैं, हम कल्ब के रोगी बैठे हैं, मुंतशिर दिमाग लिए बैठे हैं। रब्बे करीम कहीं भी बात तैयार नहीं, मौला बिखरे में बैठे हैं। इलाही हम बिखरे हुए लोगों को अपनी आगोश रहमत में जगह अता कर दे, अपनी आगोश रहमत में जगह अता कर दे। मौला हमें अपनी आगोश रहमत में जगह अता कर दे। इलाही रमजान का वास्ता, कुरान का वास्ता, साहिब कुरान का वास्ता, मौला हमसे राजी हो जा, हमसे राजी हो जा, हमसे राजी हो जा। मौला गुनाहगार सही लेकिन तेरी ही बंदियां हैं, बदकार सही मौला तेरी ही मखलूक है। मौला हम अपनी कमजोरी को भी जानते हैं, रब्बे करीम हम अपने गुनाहों को भी जानते हैं मौला, लेकिन हमारे गुनाहों ने तेरी रहमत को कुछ नहीं बिगाड़ा। रब्बे करीम, रब्बे करीम अगर कोई इंसाफ में भी हमसे राजी ना हुआ तो फिर ऐसी भला कौन सी साहतें होंगी जहाँ तुझको बना सके। मौला इन्हीं साहतों में हमसे राजी हो जा, रब्बे करीम तू हमसे राजी हो जा, तू हमसे राजी हो जा। अपनी रिजा हमारा मुकद्दर लिख दे, हमारे हर फेल में अपनी रिजा शामिल कर दे, हमारे हर अमल में अपनी रिजा शामिल कर दे, हमारे सोने में अपनी रिजा शामिल कर दे, हमारे जागने में अपनी रिजा शामिल कर दे। मौला तेरे पाक परवरदिगार हमारी जिंदगियां अपनी रजा के नाम तहत कर दे। रब्बे करीम, रब्बे करीम मेरे मालिक को मौला या होने वाले दौरे कुरान का वास्ता मौला, हम गुनाहगार बंदियों से राजी हो जा, हम गुनाहगार बंदियों से राजी हो जा, हम गुनाहगार बंदियों से राजी हो जा। मौला तेरी रिजा लेकर यहाँ से लौटे, तेरी मोहब्बत लेकर यहाँ से लौटे, तेरी मार्फत लेकर यहाँ से लौटे, तेरा उर्स लेकर यहाँ से लौटे। मौला हम तेरी उमदी बंदियां बन कर यहाँ से लौटे। मौला हम जब यहाँ से लौटे तो मौला हम तेरी अदालत के साँचे में खड़े हो, हम जब यहाँ से लौटे मौला कुरान की मोहब्बत लेकर लौटे, कुरान की फहम लेकर लौटे, मौला तेरा तकर्रुब लेकर लौटे। रब्बे करीम तू करम कर दे, तू रहम कर दे, हमारी ख्वाहिशात को अपनी बारगाह में कबूल कर ले। मौला सालों की दुआ है, ख्वाहिश है, हम गुनाहगारों बदकारों को अपनी कबीर बंदियों में शामिल कर ले। रब्बे करीम हमें राबिया बसमी का सदका अता कर दे, हमें शहजादी कौलीन का सदका अता कर दे, हमें माँ खुदैजा और आयशा का सदका अता कर दे। मौला हमें भी अपनी कलील बंदियों में शामिल कर ले। मौला हमें अपने गुनाहों पर निदामत अता कर दे, रुकत परवी अता कर दे, गिरिया जारी अता कर दे। मौला हमें अपनी बारगाह में शाकिरीन में सौबरीन में राकेईन में साजेईन में तो कबूल फरमा ले। मौला मेरे पास परवरदिगार, मेरे पास परवरदिगार हमको ऐसा बना दे जैसा तू चाहता है। अपनी रिजा के मालिक में ठान दे मौला, अपनी रिजा के मालिक में ठान दे मौला, अपनी रिजा के मालिक में ठान दे मौला। कलबे सलीम अता कर दे, कलबे सलीम अता कर दे मौला, इस कलब में खशियत अता कर दे। रब्बे करीम, रब्बे करीम हमारे हर हर उज़ को अपना मुदई बना ले, अपना मुदई बना ले मौला, अपना मुदई बना ले। हमें अच्छी सिफात अता कर दे मौला, मेरे पाक परवरदिगार बुरी सिफात से हमें महफूज कर दे मौला, करम कर दे, रहम कर दे। इस एतकाब का सदका, दौरे कुरान का सदका मौला, नमाजों से इश्क दे दे, नमाजों से इश्क दे दे मौला, सजदों में लज्जतें दे दे मौला, मार्फत वाले सजदे दे दे मौला, नमाजें गोश न लगे, नमाजें कज़ा ना हो मौला, फजर और ईशा भारी ना लगे,
تو اتنا کرم کر دے مولا, نمازوں میں دل لگا دے, نمازوں میں دل لگا دے, محبت والی نمازیں دے دے مولا, احسان والی نمازیں دے دے رب کریم, رب کریم. ایک نماز سے دوسری نماز کا انتظار کرنے والیاں بنا دے رب کریم, ہمیں نمازوں کا عاشق بنا دے, عاشق قرآن بھی بنا دے مولا. قرآن پڑھنے کی توفیق دی ہے تو قرآن کے ہر پہاڑ سے محبت بھی عطا کر دے, قرآن کا ہر پل ہمارے اندر شفا بنا کے اتار دے مولا, قرآن کے ہر پھل کی لذتیں عطا کر دے, چاشنی عطا کر دے مولا, قرآن سے انسیت عطا کر دے مولا, قرآن پاک کی مائیت عطا کر دے مولا, قرآن کو ہمارا شافع بنانا, قرآن کو ہمارا شافع بنانا مولا, قرآن کو ہمارا شافع بنانا رب کریم. جیسے جس طرح دنیا میں ہم نے قرآن کو اپنے سینے سے لگایا مولا, اسی طرح قبر میں, حشر میں, ہر جگہ ہمیں قرآن کی مائیت عطا کرنا, ہمیں قرآن کی مائیت عطا کرنا مولا, قرآن کے علم کے لیے شرح صدر عطا کر دے, سینہ کھول دے مولا, سینہ کھول دے, الم نشرح لك صدرک کا صدقہ عطا کر دے مولا, ہمیں صدقہ عطا کر دے مولا, اس مبارک سینہ انور کا واسطہ جس پہ قرآن ہر پھر بھر کر نازل ہوا مولا, ہمیں بھی قرآن کی فہم عطا کر دے, قرآن کے لیے وسعت عطا کر دے, قرآن کا علم عطا کر دے مولا, قرآن کا نور عطا کر دے, قرآن کا سوز عطا کر دے مولا, رب کریم میرے مالک و مولا ہمیں قرآن کی حقیقت عطا کر دے, قرآن کا ظاہر عطا کر دے, قرآن کا باطن عطا کر دے مولا, میرے پاک پروردگار ہمیں قرآن کی ویسی فہم دے جیسی تو نے اپنے محبوبین کو عطا کی مولا, قرآن ہماری زبانوں پہ جاری کر دے, ہمارے قلب پہ جاری کر دے, ہمارے سینے پہ جاری کر دے مولا, قرآن کے لیے جینا سکھا دے, قرآن ہی کے لیے ہمیں مرنا سکھا دے مولا, میرے پاک پروردگار قرآن کا علم فیض ہماری نسلوں میں جاری کر دے, یہ سلسلہ نہ رکے مولا, یہ سلسلہ نہ ٹھہرے مولا, ہمیں قریا قریا, بستی بستی علم قرآن عام کرنے والیاں بنا دے رب کریم, ہمیں علم قرآن کا علم بلند کرنے والیاں بنا دے رب کریم, رب کریم اس قرآن کے نور سے ہمارے سینوں کو منور کر دے, ہمارے سینوں کو منور کر دے مولا, ہمارے سینوں سے جتنی بھی اخلاقی بیماریاں ہیں اس قرآن کے نور سے مولا انہیں دور کر دے, قرآن پاک تلاوت کے لیے پاکیزہ زبانیں دے دے, پاکیزہ آنکھیں عطا کر دے, پاکیزہ سماعت عطا کر دے, قرآن کو چونے کے لیے پاکیزہ ہاتھ عطا کر دے مولا, قرآن کا صدقہ مولا ہمارے پورے وجود کو پاکیزہ بنا دے رب کریم, رب کریم. شہزادی قرآن کا واسطہ ہمیں حیا کی چادریں عطا کر دے, حیا کی چادریں عطا کر دے, حیا کی چادریں عطا کر دے میرے مولا, ان مقدس ساعتوں کا واسطہ رب کریم جو تم نے اپنے پیاروں کو عطا کیا, ہمیں بن مانگے عطا کر دے, ہمیں بن مانگے عطا کر دے مولا, ہمارے ظاہر سے زیادہ ہمارے باطن کو اچھا کر دے, ہماری زبان سے زیادہ ہمارے قلب کو اچھا کر دے مولا, میرے پاک پروردگار میرے مالک کو مولا, ہمیں قلبی طور پہ ایسا بنا دے جیسا تو چاہتا ہے رب کریم, رب کریم ان مقدس ساعتوں کا واسطہ ہم سب کو اپنی بارگاہ میں مقبول بندیاں بنا دے میرے مالک و مولا, میرے پاک پروردگار ان مقدس ساعتوں کا واسطہ عابد بیمار کا واسطہ مولا, دورہ قرآن کا واسطہ سارے بیماروں کو شفا پوری دے دے مولا, جتنے بیمار اسپتالوں میں ہیں, مینٹلٹی ہوم میں ہیں,
घरों में है, वेंटिलेटर पे है। डॉक्टर ने जवाब दे दिया एक किसी भी मुसीबत में मुब्तला है मौला, सबके लिए दुआ करते हैं। रमजान की मुकद्दस सातों का वास्ता सबको शिकायत पूरी दे दे, सबको जिंदगी की बहार अता कर दे मौला, सबको वेंटिलेटर वाली, अस्पतालों वाली, दवाइयों वाली, बेबसी वाली जिंदगी से बचा दे मौला। हम तो तुझसे दुआ करते हैं कि हमें नमाजों के लिए सेहत अता कर दे, कुरान की तिलावत के लिए सेहत अता कर दे मौला, दीन के कामों के लिए हमें सेहत वाली जिंदगी अता कर दे मौला, मोहताजी फर्क से बचा ले, मोहताजी फर्क से बचा ले मौला, अपना ही मोहताज रख, हमारा सदर किसी के सामने ना खुले। रब करीम हमें हर तरह के वबाई और मुसीबत से महफूज फरमा दे। मेरे मालिक को मौला, मेरे पाक परवरदिगार हमारी बेरोजगारियाँ ख़त्म कर दे, हमारे रिस्क की तंदरुस्तियाँ ख़त्म कर दे, हमारे दस्तरखानों में वसअतें कर दे मौला, इन मज़ीद दस्तरखानों से हमारे गरीबों, यतीमों और मसकीन को पालने वाला बना दे मौला। मेरे पाक परवरदिगार जिनके कारोबार नहीं चल रहे उनके कारोबार चल जाए मौला, मर्दों को भी हलाल रिस्क कमाने की तौफीक अता कर दे। इलाही जो बेघर है उन्हें जाती घर अदा कर दे मौला, जो कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं उनके सारे कर्ज गैप से अदा कर दे, बे औलादों को साहिब औलाद कर दे मौला, औलाद वालों को औलादों की खुशियां दिखा दे, हमारी औलादों को हमारी आंखों की ठटक बना दे मौला, सीने का सुकून बना दे, काबिले फख्र बना दे, सदका जारिया बना दे। रब करीम, रब करीम हम अपनी औलादें तेरे सुपुर्द करते हैं, हमारी औलादों को मौला आले रसूल का नौकर बना दे, नौकरानियाँ बना दे, हमारी नस्लों को मौला आले रसूल की नौकरी अता फरमा दे। रब करीम, रब करीम हमारी औलादों को बुरी सोहबतों से, बुरे लोगों से, नाकानी आफतों से महफूज फरमा दे, हमारी औलादों को सिराते मुस्तकीम का मुसाफिर बना दे, इल्मे कुरान का मुसाफिर बना दे, नमाजों का मुसाफिर बना दे, अच्छे अच्छे रास्तों का मुसाफिर बना दे, उन्हें हर तमाम बुरे रस्तों से महफूज कर दे मौला। हमारी बहनें बच्चियाँ रिश्तों के मंतजर हैं, उन्हें नेक और सोहले रिश्ते अता कर दे, हमारी बहनें बेटियाँ भाई जो अपने अच्छे अच्छे रिश्तों के मंतजर हैं मौला, इन सब के नसीब हो जाए, इन्हें शहजादी कॉलेज का सदमा मिले मौला, इन सबको अच्छे मुसफर अता कर दे, अच्छे जोड़ अता कर दे, अच्छे लोग अता कर दे मौला, इन तमाम बहनों बच्चों का घर आबाद कर दे। इलाही जिनके घर टूटने के करीब है मौला, उनको भी आबाद कर दे मौला, जिनके घर बसकर टूट चुके हैं मौला, उनके घर फिर से आबाद कर दे मौला, आपस की बदगुमानियाँ, लड़ाई झगड़े खत्म कर दे मौला, इस मुकद्दस रिश्ते में रब करीम इनके दिलों में खुद कर डाल दे, हर टूटे हुए घर को फिर से आबाद कर दे मौला, हर टूटे हुए घर को फिर से आबाद कर दे, और जो बच्चियाँ मुंतजर हैं मौला उन्हें अच्छे घर अता कर दे, अच्छे रिश्ते अता कर दे मौला, सबके निकाहों में बरकतें अता कर दे रब करीम, रब करीम हर इस रिश्ते में जुड़े हुए मर्द और औरतों को शैतान के मकर व फरेब से बचा ले मौला, और अपने रिश्ते की हिफाजत करने वाला बना दे। मेरे मालिक को मौला, मेरे पाक परवरदिगार कैदियों को रिहाई अता कर दे, मिठुओं को मिलवा दे, पिछड़ों को मिलवा दे मौला, हमारी बहन बैठी है उनको अपनी बेटी से मिलवा दे रब करीम, उनको अपनी बेटी से मिलवा दे, जो भी दरमियान में मुश्किल हैं, रुकावटें हैं, उसे दूर फरमा दे मौला, अहले मजलिस की दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा दे, ये जो भी ख्वाहिश ली है, आरजू ली है, दुआ ली है तेरी बारगाह में बैठी है, तू जानता है मौला, तू करम कर दे, तू करम
کر دے مولا. رمضان کی ساتوں کا واسطہ سب کی دلی آرزوں کو پورا کر دے. اے کون تیرے سوا مولا جس کے سامنے اپنے دکھ درد بیان کر سکے. مولا تیرے سوا کوئی نہیں جو ہماری خالی چھوٹیاں بھر سکے. مولا تیرے سوا کوئی نہیں جو ہمارے بہتے ہوئے آنسو کی لاج رکھ سکے. مولا تیرے سوا کوئی ہمارا غم گسار نہیں. رب کریم تجھے اپنے خالق ہونے کا واسطہ, مولا تجھے رب العالمین ہونے کا واسطہ ہماری دلی حاجتوں کو پورا کر دے. ہمارے بہتے ہوئے آنسو کی لاج رکھ لے مولا. ہماری یہاں بہنیں تڑپ کر بلک کر تجھے پکارتی ہیں. رب کریم ان کے ہاتھوں کی لاج رکھ لے, ان کے آنسو کی لاج رکھ لے, ان کے مستر قلب پہ مولا تسلی کا مرہم رکھ دے. ان کی تمام جائز حاجتوں کو رمضان قرآن کے صدقے سے قبول فرما لے. کوئی بھی یہاں سے نامراد نہ لوٹے, کوئی بھی یہاں سے مایوس نہ لوٹے. رب کریم سب کی جھولیاں بھر دے مولا, سب کی جھولیاں بھر دے. رب کریم سب کی جائز خواہشات کو اپنی بارگاہ میں پورا کر دے. رب کریم میرے مالک کو مولا, میرے پاک پروردگار, الہی رمضان کا صدقہ سب بھی ایمان سے محفوظ رکھنا. جب دم واپسی ہو ان سب کے اوپر جاری ہو. بحق لا الہ الا اللہ, او لا الہ الا اللہ, او لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ.